Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel The HBK MCQs. व्यूवर्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का जो पेपर हुआ था असिस्टेंट डायरेक्टर BPS 17 का, जो कि 2003 में हुआ था। इट इज़ बेस्ड ऑन 100 इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो ये बहुत ही लाजमी सवालात हैं जिन्हें जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो वीडियो में एंड तक लाजमी बने रहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। तो पहला सवाल है, Which of the following rulers died while playing चंगन? कौन सा हुक्मरान मर गया था या कौन से हुक्मरान की वफ़ात हो गई थी चंगन खेलते हुए? तो वो कुतुबुद्दीन ऐबक थे। क्वेश्चन नंबर 2 है, Who was the ruler of medieval India who is credited with the construction of Grand Trunk Road? कौन से हुक्मरान को जो है ये एज़ाज़ हासिल है कि उसने जो है ग्रैंड ट्रंक रोड बनवाया था? तो वो शेर शाह सूरी थे। क्वेश्चन नंबर 3 है, इन हुज रूल वाज इस्लाम एज द स्टेट रिलीजन अबॉलिश्ड? किसके हुकूमत के दौरान इस्लाम को एज ए स्टेट रिलीजन अबॉलिश यानी कि ख़त्म कर दिया गया था? तो वो अकबर के दौर में, या वो अकबर जो है वो रूलर था जिसने जो है इस्लाम को एज ए स्टेट रिलीजन ख़त्म कर दिया था। क्वेश्चन नंबर 4 है, विच मुस्लिम एम्परर वाज अट्रैक्टेड बाय द ब्यूटी ऑफ क्वीन पद्मिनी? कौन सा मुस्लिम हुक्मरान था जो कि अट्रैक्ट हुआ था क्वीन पद्मावती की खूबसूरती से? तो वो अलाउद्दीन खिलजी था। क्वेश्चन नंबर 5 है, फ्लीट स्ट्रीट इज़ लोकेटेड इन विच सिटी? फ्लीट स्ट्रीट जो है वो कौन से शहर में वाक़ है? तो वो लंदन में वाक़ है। क्वेश्चन नंबर 6 है, द हिजरी इरा इज़ काउंटेड फ्राम? हिजरी इरा को कहाँ से जो है वो काउंट किया जाता है? तो वो 622 AD से काउंट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 7 है, अकबर फाउंडेड हिज ओन रिलीजन नोन एज दीन इलाही विच मीन्स? अकबर ने अपना मज़हब जो है वो बनाया था जिसका नाम था दीन इलाही। तो उसका जो मतलब है वो क्या है? तो उसका मतलब है डिवाइन फेथ। क्वेश्चन नंबर 8 है, द फर्स्ट इंडियन रूलर टू ऑर्गेनाइज हज पिलग्रिमेज एट द एक्सपेंस ऑफ स्टेट वाज? कौन से हुक्मरान ने हज को ऑर्गेनाइज किया था स्टेट के खर्चे पर? तो वो बालबन था। क्वेश्चन नंबर 9 है, हु अमंग द फॉलोइंग लॉस्ट हिज किंगडम इन हिंदुस्तान बट रिट्राइव्ड इट आफ्टर अबाउट 15 years इन एग्ज़ाइल? कौन सा हुक्मरान था जिसने जो है वो हुकूमत फिर से हासिल की थी 15 साल की जलावतनी के बाद? तो वो था हुमायूं। क्वेश्चन नंबर 10 है, हु वाज द फर्स्ट रूलर टू एनेक्स एनी पार्ट ऑफ दक्कन टू द मुग़ल एम्पायर? कौन सा वो पहला हुक्मरान था जिसने दक्कन का कोई पार्ट मुग़ल एम्पायर से जोड़ा था? तो वो अकबर था। क्वेश्चन नंबर 11 है, द चीफ सेंटर ऑफ इंडो रोमन ट्रेड वाज? कौन सा चीफ सेंटर था इंडो रोमन तजारत का? तो वो अलेक्जेंड्रिया था। क्वेश्चन नंबर 12 है, चचनामा इज़ फेमस हिस्ट्री ऑफ? चचनामा किसकी फेमस हिस्ट्री है? तो वो सिंध की फेमस हिस्ट्री है। क्वेश्चन नंबर 13 है, हाउ मैनी मेंबर्स आर देयर इन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट? कितने मेंबर्स हैं OECD ऑर्गेनाइजेशन के? तो उसके कुल मेंबर्स हैं 34। क्वेश्चन नंबर 14 है, अमंग द फॉलोइंग हुज एम्पायर वाज द लार्जेस्ट? इनमें से कौन था जिसकी एम्पायर सबसे बड़ी थी? तो वो औरंगज़ेब था। क्वेश्चन नंबर 15 है, हु लिवाइड या लिवीड द टैक्स नोन बाय द नेम ऑफ चौथ? किसने टैक्स लागू की थी जिसका नाम था चौथ? तो वो मराठास थे जिन्होंने ये टैक्स जो है वो लागू की थी। क्वेश्चन नंबर 16 है, हु वाज द फर्स्ट वुमन रूलर ऑफ इंडिया? इंडिया की पहली खातून रूलर कौन थी? तो वो रज़िया सुल्ताना थी। क्वेश्चन नंबर 17 है, हु अमंग द मुस्लिम रूलर्स फर्स्ट इन्फोर्स द प्राइस रेगुलेशन?
कौन सा मुसलमान रूलर था जिसने सबसे पहले प्राइस रेगुलेशन को इन्फोर्स किया था? तो वो अलाउद्दीन खिलजी थे। क्वेश्चन नंबर 18 है, आर्टिलरी वाज यूज्ड फॉर द फर्स्ट टाइम इन इंडिया बाय। आर्टिलरी को पहली मर्तबा इंडिया में यूज़ किया था तो वो किसने किया था? तो वो बाबर ने किया था। क्वेश्चन नंबर 19 है, द इंडस सिविलाइजेशन फॉल्स इन द पीरियड नोन एज। इंडस सिविलाइजेशन कौन से पीरियड में जो है वो आती है? तो वो प्री हिस्टोरिक पीरियड में आती है। क्वेश्चन नंबर 20 है, फॉर द फर्स्ट टाइम land was divided into different categories for purpose of revenue on the basis of the quality of land and its capacity for production during the reign of। कब जो है पहली मर्तबा लैंड को डिवाइड किया गया था डिफरेंट कैटेगरीज में रेवेन्यू के पर्पस से ऑन द बेसिस ऑफ क्वालिटी ऑफ लैंड एंड इट्स कैपेसिटी फॉर प्रोडक्शन ड्यूरिंग द रीन ऑफ। तो ये शेर शाह सूरी के दौर में हुआ था, जबकि जो है लैंड को डिवाइड किया गया था इस पर्पज़ से कि वो रेवेन्यू को जनरेट करे और उसकी जो है लैंड की क्वालिटी के हिसाब से जो है इसको डिवाइड कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 21 है, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इंग्लिश मैन वॉज ऑनर्ड बाय जहांगीर विद द टाइटल ऑफ खान। किस इंग्लिश मैन को जहांगीर ने खान के टाइटल से जो है ऑनर किया था, नवाजा था या इज़्ज़त दी थी? तो वो विलियम हॉकिंस थे। क्वेश्चन नंबर 22 है, व्हाट इज़ द टोटल लेंथ ऑफ रेलवे ट्रैक इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में रेलवे ट्रैक की टोटल लेंथ कितनी है? तो वो है 8,875 किलोमीटर्स। क्वेश्चन नंबर 23 है, Indians in ancient time learned a lot from the Greeks in the field of। इंडियंस ने पुराने ज़माने में बहुत कुछ सीखा है ग्रीक से, तो वो किस फील्ड में सीखा है? तो वो स्कल्पचर की फील्ड में सीखा है। क्वेश्चन नंबर 24 है, ईस्ट इंडिया कंपनी वाज प्रोमोटेड बाय द मर्चेंट्स ऑफ। ईस्ट इंडिया कंपनी को जो प्रमोट किया था मर्चेंट्स ने, तो वो कहाँ के थे? तो वो लंदन के मर्चेंट्स थे। क्वेश्चन नंबर 25 है, हु वाज द फर्स्ट रूलर टू कंकर साउथ इंडिया। कौन सा पहला मुस्लिम हुक्मरान है जिसने साउथ इंडिया को कंकर किया था? तो वो अलाउद्दीन खिलजी था। क्वेश्चन नंबर 26 है, विच क्वीन एंजॉयड पॉलिटिकल पावर अलॉन्ग विद हर हस्बैंड। कौन सी शहजादी ने जो है पॉलिटिकल पावर को एंजॉय किया था अपने खाविंद के साथ? तो वो नूरजहां थी जिन्होंने शाहजहां के साथ पॉलिटिकल पावर को एंजॉय किया था। क्वेश्चन नंबर 27 है, द ओनली मुस्लिम वूमन टू सिट ऑन द थ्रोन ऑफ दिल्ली वाज। जो पहली मुस्लिम खातून थी जिन्हें एजाज़ हासिल है कि वो दिल्ली के तख्त पर बैठी थी, वो कौन थी? तो वो रज़िया सुल्ताना थी। क्वेश्चन नंबर 28 है, हु अमंगस्ट द फॉलोइंग ब्रदर्स ऑफ औरंगजेब वाज कंडेम्ड टू डेथ एंड हिज बॉडी परेडेड इन दिल्ली। इनमें से कौन सा औरंगज़ेब का भाई था जिसे मौत की सज़ा दी गई थी और उसकी जो बॉडी है उसको जो है फ़ौजी परेड के साथ दिल्ली में जो है घुमाया गया था? तो वो दारा शिकोह थे। क्वेश्चन नंबर 29 है, हु वाज द फाउंडर ऑफ कुतुब शाही डायनेस्टी। कुतुब शाही डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? तो वो कुली कुतुब शाह थे। क्वेश्चन नंबर 30 है, द किंग हु डिड नॉट अलो एनीबॉडी टू लाफ इन हिज कोर्ट वाज। कौन सा बादशाह था जो किसी को अलो नहीं करता था अपनी अदालत में हंसना? तो वो बालबन था। क्वेश्चन नंबर 31 है, हु अमंग द फॉलोइंग वाज नॉट अ स्लेव बिफोर ही बिकेम अ किंग। इनमें से कौन था जो कि ग़ुलाम नहीं था बादशाह बनने से पहले? तो वो अलाउद्दीन खिलजी था। क्वेश्चन नंबर 32 है, A standing army was first introduced in medieval India by। स्टैंडिंग आर्मी को medieval इंडिया में किसने इंट्रोड्यूस करवाया था? तो वो अल्तमिश थे।
Question number 33 ہے Who among the following called himself as the second Alexander? ان میں سے کس نے کہا تھا کہ وہ دوسرا الیگزینڈر ہے؟ تو وہ علاء الدین خلجی نے کہا تھا۔ Question number 34 ہے Who was the Afghan ruler of India whose administrative system was emulated by the British? کون سا افغان رولر تھا انڈیا کا جس کی ایڈمنسٹریٹو سسٹم کو انگریزوں نے امیٹیٹ کیا تھا یا پھر نقل کی تھی؟ تو وہ شیر شاہ سوری تھے جن کے ایڈمنسٹریٹو سسٹم کو جو ہے وہ نقل کیا تھا انگریزوں نے۔ کوشچن نمبر 35 ہے About whom it was said he was a fortunate soldier but not an able empire builder. کس کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ وہ ایک خوش قسمت سولجر ہے پر وہ جو ہے اچھی امپائر بنانے کے قابل نہیں ہے؟ تو وہ بابر کے لیے کہا گیا تھا۔ کوشچن نمبر 36 ہے Who laid out the first Mughal garden in India? کس نے جو ہے پہلا مغل گارڈن بنوایا تھا انڈیا میں؟ تو اس کا جواب ہے بابر نے۔ اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 37 ڈیورنگ دا مغل پیریڈ ہو واز دا ہیڈ آف ریلیجیس انڈومنٹ اینڈ چیریٹیز؟ مغل پیریڈ کے دوران کون تھا ریلیجیس انڈومنٹ اور چیریٹیز کا ہیڈ؟ تو وہ صدر تھا۔ کوشچن نمبر 38 ہے دا فرسٹ افغان وار ٹک پلیس وین دا گورنر جنرل آف انڈیا واز؟ پہلی افغان وار جب ہوئی تھی تو اس وقت جو گورنر جنرل تھا انڈیا کا وہ کون تھا؟ تو وہ لارڈ آکلینڈ تھا۔ کوشچن نمبر 39 ہے دا دہلی سلطنت ورچولی اینڈیڈ ڈیو ٹو دی انویژن آف؟ دہلی سلطنت جو ہے وہ کب ختم ہوئی یا کس کے حملے کے بعد ختم ہوئی؟ تو وہ تیمور کے حملے کے بعد ختم ہو گئی۔ اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 40 دا سلیو ڈائنیسٹی سلطانس ور؟ جو سلیو ڈائنیسٹی کے سلطان تھے وہ کون تھے؟ تو وہ عرب تھے۔ اس کے بعد ہے ہو امنگس دا فالوئنگ سلطانس آف دہلی ڈکلیئرڈ ہمسیلف ایز اے لیفٹیننٹ آف کیلیف؟ کون سے دہلی کے سلطان نے خود کو ڈکلیئر کیا خلیفے کا لیفٹیننٹ؟ تو وہ محمد بن تغلق تھا جس نے خود کو لیفٹیننٹ آف کیلف ڈکلیئر کیا تھا۔ کوشچن نمبر 42 ہے ہو از کالڈ دا پیرٹ آف انڈیا؟ پیرٹ آف انڈیا کسے کہا جاتا ہے؟ تو وہ امیر خسرو کو کہا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 43 ہے ہو امنگ دا فالوئنگ گیو میگزیمم ریزسٹنس ٹو برٹش؟ کس نے جو ہے وہ میگزیمم ریزسٹنس یعنی کہ مقابلہ کیا تھا برٹش کا؟ تو وہ مراٹھاز تھے۔ کوشچن نمبر 44 ہے ہو امنگ دا فالوئنگ از کریڈیٹیڈ ود دا انوینشن آف الجبرا؟ کس کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے جو ہے الجبرا کی انوینشن کی ہے؟ تو وہ موسیٰ الخوارزمی کو جو ہے کریڈیٹیڈ ہے۔ کوشچن نمبر 45 ہے وین ڈڈ الیگزینڈر انویڈڈ انڈیا؟ الیگزینڈر نے انڈیا پر حملہ کب کیا تھا؟ تو الیگزینڈر نے انڈیا پہ حملہ کیا تھا 326 BC کو۔ کوشچن نمبر 46 ہے وچ مغل کنگ ٹرائی ٹو اسٹاپ دا پریکٹس آف ستی؟ کون سے مغل بادشاہ نے ستی سسٹم کی جو پریکٹس ہے اس کو روکنے کی کوشش کی تھی؟ تو وہ اورنگزیب نے کی تھی۔ کوشچن نمبر 47 ہے دا موسٹ پرومیننٹ آف ویریس انڈسٹریز دیٹ فلورش ڈیورنگ دا مغل پیریڈ واز دیٹ آف؟ کون سی جو ہے انڈسٹری نے فلورش کیا تھا یعنی کہ ترقی کی تھی مغل پیریڈ کے دوران؟ تو وہ کاٹن ٹیکسٹائلز انڈسٹریز تھی جنہوں نے جو ہے ترقی کی تھی مغل پیریڈ کے دوران۔ کوشچن نمبر 48 ہے ہو ور دا فرسٹ ٹو ڈیفیٹ پورچوگیز ان انڈیا؟ پورچوگیز کو انڈیا میں سب سے پہلے کس نے ڈیفیٹ کیا تھا؟ تو وہ ڈچ نے کیا تھا۔ کوشچن نمبر 49 ہے وچ آف دا فالوئنگ واز برتھ پلیس آف گرو نانک؟ گرو نانک کی پیدائش کی جگہ کون سی ہے؟ تو وہ تلوندی ہے۔ کوشچن نمبر 50 ہے کوئن وکٹوریہ واز دا رولر آف برٹین وین؟ کوئن وکٹوریہ برٹین کی جو ہے رولر تھی تو وہ کب تھی؟ وین انڈیا واز براٹ انڈر
ڈائریکٹ کنٹرول آف کراؤن. جب انڈیا کو جو ہے وہ کراؤن کے کنٹرول میں لیا گیا تب جو ہے وہ کوئن وکٹوریہ بریٹین کی رولر تھی. کوشچن نمبر 51 ہے وچ آف دا فالوئنگ سینٹرل ایشین کنٹریز ہیز دا کامن بارڈرز ود ایران، پاکستان، چائنا اینڈ تاجکستان. کون سی کنٹری کے جو بارڈرز ہیں جو وہ ملتے ہیں ایران، پاکستان، چائنا اور تاجکستان سے، اور وہ سینٹرل ایشین کنٹری ہے تو وہ افغانستان ہے جس کے بارڈرز ایران، پاکستان، چائنا اور تاجکستان سے ملتے ہیں. کوشچن نمبر 52 ہے کیوبا از این. کیوبا کہاں پر ہے؟ تو کیوبا اٹلانٹک اوشن میں ہے. ڈیاگو گارسیا از ان. ڈیاگو گارسیا کہاں پر ہے؟ تو وہ انڈین اوشن میں ہے. کوشچن نمبر 54 ہے وچ آف دا فالوئنگ از دی کیپٹل آف بلجیریا. بلجیریا کا کیپٹل کون سا ہے؟ تو وہ صوفیہ ہے. کوشچن نمبر 55 ہے دا ایکویٹر کٹس وچ آف دا فالوئنگ آئیلینڈس. ایکویٹر کون سے آئیلینڈس کو کٹ کرتا ہے؟ تو وہ بورنیو کو کٹ کرتا ہے. کوشچن نمبر 56 ہے سہارا ڈیزرٹ از ان. سہارا ڈیزرٹ کہاں پر ہے؟ تو وہ افریقہ میں ہے. اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 57 دا کیسپین سی دا لارجسٹ آئیلینڈ سی اور لیک ان دا ورلڈ از لوکیٹڈ. جو کیسپین سی ہے، کیسپین سی یا پھر کیسپین سی دا لارجسٹ آئیلینڈ سی اور جو کہ لیک ہے وہ کہاں پر ہے؟ تو وہ پارٹلی یورپ میں ہے اور پارٹلی ایشیا میں ہے. کوشچن نمبر 58 ہے آف دا فالوئنگ یورپین کنٹریز از. ان میں سے جو ہے وہ یورپین کنٹری کون سی ہے؟ البانیہ، الجیریا، میانمار یا تائیوان. تو البانیہ جو ہے وہ یورپین کنٹری ہے. کوشچن نمبر 59 ہے دا آسٹریلین اسٹیٹ وچ از این آئیلینڈ از. آسٹریلیا کی ایک اسٹیٹ جو کہ ایک آئیلینڈ ہے وہ کون سی ہے؟ تو وہ تسماما ہے. کوشچن نمبر 60 ہے وچ آف دا فالوئنگ کنٹری واز فارمرلی نون ایز سیام. کون سی کنٹری کو جو ہے وہ پہلے سیام کے نام سے جانا جاتا تھا؟ تو وہ تھائی لینڈ ہے جس کا پرانا نام سیام ہے. کوشچن نمبر 61 ہے دا کیپٹل آف فیڈرل ریپبلک آف جرمنی از. فیڈرل ریپبلک آف جرمنی کا کیپٹل کون سا ہے؟ تو وہ برلن ہے. کوشچن نمبر 62 ہے سارگاسو سی از لوکیٹڈ ان. سارگاسو سی کہاں پر واقع ہے؟ تو وہ نارتھ اٹلانٹک اوشن میں واقع ہے. کوشچن نمبر 63 ہے ایلیفینٹ پاس از لوکیٹڈ ان. ایلیفینٹ پاس کہاں پر واقع ہے؟ تو یہ سری لنکا میں واقع ہے. کوشچن نمبر 64 ہے وچ آف دا فالوئنگ کنٹیننٹس ہیز دا لارجسٹ ایریا. کون سے کنٹیننٹ کا ایریا سب سے بڑا ہے؟ یعنی کہ کون سا کنٹیننٹ ایریا وائز بڑا ہے ان میں سے؟ تو وہ ایشیا ہے. کوشچن نمبر 65 ہے ان وچ پارٹ آف ایشیا چائنا از سچویٹڈ. ایشیا کے کون سے پارٹ میں چائنا واقع ہے؟ تو وہ ایسٹرن پارٹ میں واقع ہے. کوشچن نمبر 66 ہے اسٹریٹ آف ملاکا سیپریٹس. جو اسٹریٹ آف ملاکا ہے وہ کس کو سیپریٹ کرتا ہے، جدا کرتا ہے؟ تو وہ سمترا اینڈ ملیشیا کو جو ہے سیپریٹ کرتا ہے. کوشچن نمبر 67 ہے دا اونلی ہندو اسٹیٹ ان دا ورلڈ از. دنیا میں ہندو اسٹیٹ ایک ہی ہے تو وہ کون سی ہے؟ تو وہ نیپال ہے جس میں صرف اور صرف ہندو ہیں. کوشچن نمبر 68 ہے دا آئیلینڈس آف سیچلز آر لوکیٹڈ ان. سیچلز کے آئیلینڈ کہاں پر واقع ہیں؟ تو وہ انڈین اوشن میں واقع ہیں. کوشچن نمبر 69 ہے ہو روٹ مچ اڈو اباؤٹ نتھنگ. کس نے لکھا ہے مچ اڈو اباؤٹ نتھنگ؟ تو یہ شیکسپیئر نے لکھا ہے. کوشچن نمبر 70 ہے دا پرائم
میریڈین ڈز ناٹ پاس تھرو. جو پرائم میریڈین ہے وہ کہاں سے پاس نہیں ہوتا؟ تو وہ جرمنی سے پاس نہیں ہوتا. پیرو از لوکیٹڈ ان دا کنٹیننٹ آف. پیرو کون سے کنٹیننٹ پر واقع ہے؟ تو وہ امریکہ میں واقع ہے. کوسچن نمبر 72 ہے جبرالٹر از اے ڈپینڈنسی آف. جبرالٹر کس کی ڈپینڈنسی ہے؟ یعنی کہ جبرالٹر پر کس کا جو ہے وہ قبضہ ہے؟ تو وہ برٹین کا ہے. کیل کینال لنکس دا. کیل کینال کس کو جو ہے وہ کنیکٹ کرتا ہے یا لنک کرتا ہے؟ تو وہ نارتھ سی اینڈ بالٹک سی کو جو ہے وہ لنک کرتا ہے. کوسچن نمبر 74 ہے وچ آف دا فالوئنگ کنٹریز از سچویٹڈ نیئر اٹلانٹک اوشن. اٹلانٹک اوشن کے قریب کون سا ملک واقع ہے؟ تو وہ یو ایس ہے. کوسچن نمبر 75 ہے وچ آف دا فالوئنگ کنٹریز ان ساؤتھ ایشیا آر لینڈ لاکڈ. ساؤتھ ایشیا میں کون سی کنٹریز ہیں جو کہ لینڈ لاک کنٹریز ہیں؟ تو وہ بھوٹان اور نیپال ہے. کوسچن نمبر 76 ہے وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اے میجر سب ڈویژن آف دا بایوسفیئر. ان میں سے کون سا ہے جو بایوسفیئر کا سب ڈویژن یعنی کہ حصہ نہیں ہے؟ تو وہ اسٹریٹوسفیئر جو ہے اس کا سب ڈویژن نہیں ہے. کوسچن نمبر 77 ہے دا اسٹریٹ وچ سیپریٹس افریقہ فرام یورپ از. کون سا اسٹریٹ ہے جو سیپریٹ کرتا ہے افریقہ کو یورپ سے؟ تو وہ اسٹریٹ آف جبرالٹر ہے. کوسچن نمبر 78 ہے نمیبیا از دی نیو نیم آف. نمیبیا کس کا پرانا نام ہے؟ تو وہ ساؤتھ ویسٹ افریقہ کا پرانا نام ہے. کوسچن نمبر 79 ہے وچ از دی گریٹسٹ آرکیپیلاگو آن دا گلوب. کون سا ہے یہاں پر گریٹسٹ آرکیپیلاگو گلوب پر؟ تو وہ انڈونیشیا ہے. آرکیپیلاگو مطلب کہ گروپ آف آئیلینڈس. وچ آف دا فالوئنگ از دی گریٹسٹ آئی لینڈ. کوسچن نمبر 80 ہے کون سا جو ہے وہ گریٹسٹ آئی لینڈ ہے؟ تو وہ گرین لینڈ ہے جو کہ گریٹسٹ آئی لینڈ ہے. کوسچن نمبر 81 ہے دا پناما کینال لنکس. پناما کینال کس کو لنک کرتا ہے؟ تو یہ اٹلانٹک اوشن ود پیسیفک اوشن سے جو ہے وہ لنک کرتا ہے. کوسچن نمبر 82 ہے دا اسمالسٹ کنٹری ان ساؤتھ امریکہ از. ساؤتھ امریکہ کی سب سے جو ہے وہ چھوٹی کنٹری کون سی ہے؟ تو وہ سری نیم ہے یا سوری نیم ہے. کوسچن نمبر 83 ہے پیونگ یانگ از دی کیپٹل آف. پیونگ یانگ کس کا کیپٹل ہے؟ تو وہ نارتھ کوریا کا کیپٹل ہے. کوسچن نمبر 84 ہے ایکویٹر پاسز تھرو وچ ون آف دا فالوئنگ کنٹریز. ایکویٹر کون سی کنٹری سے جو ہے وہ پاس کرتا ہے؟ تو وہ برازیل سے جو ہے پاس کرتا ہے. کوسچن نمبر 85 ہے دا کیپٹل سٹی آف فجی از. فجی کا کیپٹل سٹی کون سا ہے؟ تو وہ سووا ہے. کوسچن نمبر 86 ہے لیما از دی کیپٹل آف. لیما کس ملک کا کیپٹل ہے؟ تو وہ پیرو کا کیپٹل ہے. کوسچن نمبر 87 ہے وچ آف دا فالوئنگ سیٹ آف کنٹریز ور مرجڈ ٹو فارم یو اے آر. کون سی کنٹریز کو ملایا گیا تھا یو اے آر کو فارم کرنے کے لیے؟ تو وہ کنٹریز ہیں سیریا اور ایجپٹ. کوسچن نمبر 88 ہے دا گلف آف منار از لوکیٹڈ ان دا. گلف آف منار کہاں پر واقع ہے؟ تو وہ بے آف بنگال میں واقع ہے. کوسچن نمبر 89 ہے آئیڈینٹیفائی دا ورلڈس لانگیسٹ اسٹریٹ. دنیا کی سب سے لانگیسٹ اسٹریٹ کون سی ہے؟ تو وہ یونج اسٹریٹ ہے. کوسچن نمبر 90 ہے
Which of the following straits connects Black Sea and the Sea of Marmara? कौन सा स्ट्रेट है जो कि ब्लैक सी और सी ऑफ मरमरा को कनेक्ट करता है? तो वो बॉस्फोरस स्ट्रेट है जो कि ब्लैक सी और सी ऑफ मरमरा को कनेक्ट करता है। क्वेश्चन नंबर 91 है विच इज़ द लार्जेस्ट गल्फ इन द वर्ल्ड? दुनिया में सबसे बड़ा गल्फ कौन सा है? तो वो है गल्फ ऑफ मैक्सिको। क्वेश्चन नंबर 92 है बिटवीन विच कंट्रीज फ्लोरिडा स्ट्रेट लोकेटेड? किन मुल्कों के दरमियान फ्लोरिडा स्ट्रेट वाक़ है? तो वो क्यूबा एंड बहामस के दरमियान वाक़ है। क्वेश्चन नंबर 93 है लिसोथो क्या है? तो लिसोथो इज़ अ कंट्री कम्प्लीटली सराउंडेड बाय साउथ अफ्रीका। एक कंट्री है जो सराउंडेड है साउथ अफ्रीका के। क्वेश्चन नंबर 94 है द यूनाइटेड किंगडम कंसिस्ट ऑफ इंग्लैंड एंड यूनाइटेड किंगडम में इंग्लैंड के अलावा कौन से मुल्क आते हैं? तो वो आते हैं नॉर्थन आयरलैंड, स्कॉटलैंड एंड वेल्स। क्वेश्चन नंबर 95 है द कैपिटल ऑफ जॉर्जिया इज़? जॉर्जिया का कैपिटल कौन सा है? तो वो है तिब्लिसी। क्वेश्चन नंबर 96 है द अर्लियर नेम ऑफ सरीनेम वाज? सरीनेम का पुराना नाम क्या था? तो उसका पुराना नाम था डच गयाना। क्वेश्चन नंबर 97 है विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज लाइज एंटायरली इन द साउथर्न हेमिस्फीयर? कौन सी कंट्री है जो कि एंटायरली साउथर्न हेमिस्फीयर में जो है वो लाई करती है? कौन सी कंट्री है जो कि एंटायरली लाई करती है साउथर्न हेमिस्फीयर में? तो वो ज़ायर है। क्वेश्चन नंबर 98 है द क्वांटिटी ऑफ अवेलेबल न्यूट्रिएंट्स डैश फ्रॉम द लोअर लेवल्स ऑफ एनर्जी पिरामिड्स टू द हायर वंस? एनर्जी पिरामिड्स में जब हम लोअर लेवल से हायर लेवल की तरफ जाते हैं तो अवेलेबल न्यूट्रिएंट्स की क्वालिटी को क्या होता है? तो वो डिक्रीज़ होती है। क्वेश्चन नंबर 99 है विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ नॉट एन आइलैंड? इनमें से कौन सा है जो कि आइलैंड नहीं है? क्यूबा, ग्रीनलैंड, स्वीडन या फिर आयरलैंड? तो स्वीडन जो है वो एक आइलैंड नहीं है, बाकी सब जो हैं वो आइलैंड हैं। क्वेश्चन नंबर 100 है द 38th पैरेलल सेपरेट्स? जो 38th पैरेलल है वो किसको सेपरेट करती है? तो वो नॉर्थ कोरिया एंड साउथ कोरिया को सेपरेट करती है। तो ये थे हमारे टॉप 100 MCQs जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट थे। अगर आपको इस वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है तो काइंडली हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।